बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने पहली बार दहशत गर्दों को इस तरह से ललकारा है कि दहशत गर्दों की दौड़ें लग गई हैं। जी नाज़रीन, दहशत गर्द और उनके सहूलतकार किस तरह से अपने धरने और मार्च छोड़कर भागे और अफवाज पाकिस्तान को एक तबाहकुन ऑपरेशन के अहकाम दे दिए गए हैं, इसकी भी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। बलूचिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन भी अंजाम दिया गया है, इसकी तफसीलात भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि दहशत गर्द BLA, BLF और उनके तमाम तर सहूलतकार जो सड़कों पर निकले हुए थे, जो कि काफ़ी दिन पहले से तमाशा लगा के जो है वो मुख्तलिफ किस्म के जो है ड्रामे कर रहे थे रोड्स को ब्लॉक करके, तो अब नाज़रीन उनके खिलाफ घेरा तंग हो गया है। नाज़रीन, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जो ये तकरीर है सोशल मीडिया पर बहुत वायरल है। पहली मरतबा आर्मी चीफ ने इस अंदाज से दहशत गर्दों को ललकारा है कि शायद इससे पहले किसी भी आर्मी चीफ ने इस तरह से उनको ललकारा नहीं होगा, ये इस तरह से उनके खिलाफ ऐलान जंग नहीं किया था। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पहले भी अफवाज पाकिस्तान दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन करती रही, लेकिन अब जो सूरत हाल चल रही है, एक तो बहुत ही दो टोक और वाज़ेह अल्फाज में अफगान मुहाजिरीन को वापस भेजने का फैसला किया गया और उनको वापस भेजा जा रहा है। बहुत बड़ी तादाद में ये वापस पहुंच रहे हैं, लाखों की तादाद है जिनको वापस भिजवाना है, क्योंकि इस वक्त इनके घनौने और इंतहाई ख़तरनाक मंसूबे वो सामने आते जा रहे हैं कि किस तरह से इन्होंने जो KPK का इलाका है उसको एक अलग से कंट्री डिक्लेयर करने के हवाले से जो प्लानिंग शुरू कर दी है। आप अंदाज़ा लगाएं कि अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद जो अफ़गान हुकूमत है अब बाकायदा तौर पे खुल के सामने आना शुरू हो गई, बाकायदा तौर पे उन्होंने इस चीज़ का इजहार करना शुरू कर दिया है। डॉक्टर लुत्फ़ुल्लाह खैर ख़ां जो है, कल इसने ज़ुबान दराज़ी की पाकिस्तान के बारे में। इसने कहा जी कि हम ये डिमांड करते हैं कि डिवीज़न लाइन की दूसरी जानिब एक अलग मुल्क होना चाहिए जो पाकिस्तान से हट के हो, यानी जो इनका घनौना मंसूबा है, जो पाकिस्तान के ऊपर इनकी गंदी नज़रें हैं अरसा दराज से, जो ये कहते हैं जी अटक तक का इलाका जो है वो अफगानिस्तान का है, तो अब जो है वो उन्होंने उसके ऊपर नज़र रखनी शुरू कर दी और अब बांगे दौल उन्होंने कहना भी शुरू कर दिया कि जी ये अलग कंट्री होना चाहिए। तो इसी वजह से इन्होंने 1 करोड़ के करीब ये अफगानियों को पाकिस्तान में रखा हुआ था ताकि इसको नो गो एरिया बना दिया जाए, सारे के सारे वहाँ घुस जाएं और वहाँ पे पहले ही मिलिटेंट मौजूद हैं। यहाँ तक कि अली अमीन गंडापुर ने ये तक कह दिया कि जी हम जो है वो दहशत गर्द गुड और बैड तालिबान यहाँ पे मौजूद हैं, गुड तालिबान जो है वो हमारे राब्ते के अंदर हैं, तो वो नुकसान नहीं पहुँचाते लोगों को, ये नहीं करते वो नहीं करते, वो आते हैं 2 घंटे के लिए नाका लगाते हैं, वसूलियाँ करते हैं, चले जाते हैं। कमाल ढिठाई और बेशर्मी की इंतहा। और साथ ही ये कहा जी कि हुकूमत की जानिब से फैसला किया गया है कि दहशत गर्दों को वापस भेजा जाएगा, दहशत गर्दों के सहूलतकारों को, तो हम अफगानियों को नहीं निकालेंगे, ये तो जुल्म है, ये ज़्यादती है। लेकिन नाज़रीन, अली अमीन गंडापुर को तो काफ़ी ज़्यादा अफाका हो चुका है, क्योंकि दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन जारी हैं, वो नहीं रुक रहे। इस तरह के जितने भी लोग जो है वो आए हैं और आगे बढ़ के मारते रहे, तो बड़कों से कोई फ़ायदा नहीं होता। जिस तरह से अमली तौर पे देखा जाए तो ख़ुद जो उन अवाम है KPK की, वो इन दहशत गर्दों के खिलाफ खड़ी हो गई है और उन्होंने अपने अपने इलाकों के अंदर हथियार उठा लिए हैं। अफवाज पाकिस्तान की शाना बचाना इन दहशत गर्दों को निशान इबरत बना रही है। अब नाज़रीन, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में आज तकरीर के अंदर कहा, जो सबसे बड़ी और अहम पॉइंट्स हैं तकरीर के, जिसमें उन्होंने कहा कि ये 1500 दहशत गर्द ये समझते हैं कि ये बलूचिस्तान को अलग कर लेंगे। याद रखें कि बलूचिस्तान पाकिस्तान के माथे का झूमर है और इनकी हैसियत और औकात के अगली 10 नस्लें भी इनकी एड़ी चोटी का जोर लगा लें, जो बलूचिस्तान को अलग नहीं कर सकती। हम इनको निशान इबरत बना डालेंगे, हम इनको इस तरह से सबक सिखाएंगे कि इनकी नस्लें जो है वो याद रखेंगी। अब नाज़रीन, आर्मी चीफ के इस बयान के बाद होता क्या है कि अख्तर मेंगल जो कि लखपास पर धरना देके बैठा हुआ था, वहाँ से फौरी तौर पे धरना ख़त्म करने का ऐलान कर देता है और उसके साथ ही कहता है जी अपने अपने इलाकों के अंदर आप लोग जो है वो एहतजाज करें। अपने इलाकों के अंदर तो खैर नाज़रीन इन्होंने एहतजाज क्या करना है, सारे का सारा बलूचिस्तान जान चुका है कि ये मारंग लांगो और ये अख्तर मेंगल और ये जो सारे ये समीदीन बलोच है, उसके बाद ये डॉक्टर अल्लाह नज़र है, ये तमाम के तमाम दहशत गर्द और इनके सहूलतकार हैं।
اور ان کا پاکستان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ دشمن کی زبان بولتے ہیں، یہ دشمن کے سہولت کار ہیں، یہ دشمن کو فائدہ پہنچانے کے لیے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، پاکستان کے خلاف یہ گھنونے منصوبہ بندی کرتے ہیں، اور جس میں ان کو ڈالر ملتے ہیں اور انہی ڈالروں کی بیس پہ یہ پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن ناظرین، اب وقت آ گیا ہے کہ ان سب کی سرکوبی کی جائے، اور آرمی چیف نے واضح طور پہ اعلان کر دیا کہ ہم چھوڑیں گے نہیں۔ تو ہم یہ 1500 یہ سمجھتے ہو کہ بلوچستان کو الگ کر لیں گے، تو یاد رکھو کہ ہم تمہارا قلع کما کر دیں گے، ہمیں پتہ ہے کون کون کہاں پہ اور کیسے ہے۔ تو ناظرین، افغانستان کے اندر بھی اب دہشت گردوں کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں، کیونکہ دہشت گردوں کے جو کمانڈ ہے ان کو اندازہ ہو چکا ہے کہ اب ہماری خیر نہیں ہے۔ بڑی تعداد میں اب جو افغانی ہے اور اس کے بعد دیگر جو ان کی کمانڈ ہے وہ بھی ملک سے بھاگنا شروع ہو چکے۔ کل میں نے ایک اپڈیٹ دی تھی آپ کو، جس میں جو خالد خراسانی ہے ان کا، یہ افغان طالبان کا تاجک لیڈر ہے، پنجشیر کے علاقے سے اس کا تعلق ہے، یہ اب ماسکو میں بھاگ گیا، اور وہاں پہ اس نے اپنی ویڈیو جاری کی کہ جی میں یہاں پہ ہوں، اور وہاں پہ جو حالات اور لا اینڈ آرڈر ہے وہ خطرناک ہوتا جا رہا ہے افغانستان کے اندر۔ تو جو بھی ناظرین ان کا بیس کیمپ ہے، جو ان کی کمانڈ ہیڈ کوارٹرز ہیں افغانستان کے اندر، جو ان کے ہائیڈ آؤٹس ہیں، وہ سارے کے سارے اس وقت نشانے پہ، اور کسی وقت بھی ایک بڑا حملہ جو ہے وہ پلان کیا جا سکتا ہے، اور سارے کے سارے دہشت گرد اور ان کے سہولت کار نشانے عبرت انشاءاللہ بن جائیں گے۔ اور ابھی آپ کو یہ بتاتے چلیں گے ناظرین، اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے پاکستان کے اندر وہ یہ ہے کہ دہشت گرد بوکھلائے ہوئے ہیں۔ اس وقت افغانی جو ہیں جیسے جیسے واپس جا رہے ہیں، ویسے ویسے جو ان کے سہولت کا، جو ان کے دہشت گرد ہیں، جو ان کی کمانڈ ہے، جو جن کی یہ سہولت کاری کرتے تھے، وہ ویسے ویسے بوکھلاہٹ کا مظاہرہ کرتے جا رہے ہیں۔ اب ناظرین، جو قبائلی سردار ہیں، جو جرگیں منعقد کیے جاتے ہیں قبائلی علاقوں کے اندر، انہوں نے بہت بڑے فیصلے کیے ہیں، اور اس میں وہ کیا کر رہے ہیں کہ جو مقامی نوجوان ہیں امن کمیٹی کے، ان کو اپنے ساتھ ملا کے ان کو احکامات دیے ہیں کہ 50-50 کی ٹولیوں کے اندر آپ لوگ جو ہے وہ اپنے وطن عزیز کی حفاظت کریں گے، اور کوئی بھی آپ کو یہ جو گڈ طالبان کہیں پہ نظر آئیں گے تو ٹھوک دیں ان کو سالوں کو، کوئی بھی یہی کہیں پہ بھی آپ کو نظر آئے گا تو آپ نے کوئی رعایت نہیں کرنی، آپ نے ان کے خلاف فائر کرنا۔ اور ناظرین، ممکنہ طور پہ کوارڈینیشن جو ہے وہ افواج پاکستان کے ساتھ بھی ہے، سیکیورٹی فورسز کے ساتھ بھی ہے۔ یہ BLA کے دہشت گرد اپنے ہی لوگوں کو مار رہے ہیں، اپنے ہی علاقے کے خلاف ہیں، لیکن یہ سہولت کاری اس وقت سرحد پار بیٹھے ہوئے اس انتہائی بدتینت دشمن کی کر رہے ہیں کہ جو اپنے ملک کے اندر بھی مسلمانوں کو چین سے نہیں بیٹھنے دے رہا۔ آپ اندازہ لگائیے کہ یہ جو یہاں پہ موجود دہشت گرد ہیں، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بھارت ان کا نجات دہندہ ہو سکتا ہے، تو وہاں پہ کروڑوں کی تعداد میں مسلمان اس وقت ایسی زندگی گزار رہے ہیں کہ کل جو ہے وہ نریندر مودی کی موجودگی کے اندر جو بھارتی پارلیمنٹ ہے وہاں پہ یہ تقریر کی گئی اور کہا گیا کہ جس طرح سے مسلمانوں کے ساتھ سلوک بھارت کے اندر ہو رہا ہے، وقف بل جس طرح سے منظور کیا گیا ہے، اس کے بعد تو نریندر مودی نے قائد اعظم کے 2 قومی نظریے کو درست ثابت کر دیا ہے کہ قائد اعظم حقیقت پر مبنی تھے، اور حقیقت کی جو ان کی جو ویژن تھا ان کا 2 قومی نظریے کا، وہ ہی حقیقت پر مبنی تھا۔ مسلمان ان کے ساتھ ہرگز نہیں رہ سکتے۔ اور یہ ناظرین، ان کا اسلام کے ساتھ بھی کوئی تعلق نہیں، دہشت گردوں کا اسلام کے ساتھ بھی کوئی تعلق نہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ نہتے اور مظلوم اور معصوم لوگوں کو مارنا یہ کوئی انسان تو نہیں کم از کم کر سکتا، اور مسلمان ہونے کے ناطے تو آپ پہ ذمہ داریاں ڈبل ہو جاتی ہیں۔ بہرحال ناظرین، اس وقت ان کو ٹھوکنے کے اہم ترین احکامات دیے جا چکے، بڑا آپریشن شروع ہو چکا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ آج ناظرین جو لکپاس کا ایریا ہے اس کے ارد گرد بھی ایک بڑا آپریشن انجام دیا گیا ہے، جس میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں دہشت گرد اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف بڑی تعداد میں گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں، اور متعدد ہلاکتوں کی بھی اطلاعات آ رہی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔